बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आप लोग कैसे हैं? अल्लाह ताला आप सबको और हम सबको अपनी ज़ुबान में रखें। हमने सबक शुरू किया हुआ है परस्तान की शहज़ादी जमायत दाम उर्दू। पीछे हमने देखा कि सैयदानी बी जो है वो अपनी कहानी सुना रही है कि जब वो परस्तान की सैर के लिए गई थी। तो यहाँ से हम शुरू करते हैं आज। उसने कहा, सैयदानी बी घबराओ नहीं, हम और हमारा बादशाह सैयदों को बहुत मानते हैं। इनके अहले बैत को मानने वाले हैं, सैयदों की इज़्ज़त करने वाले हैं, इसलिए तुम घबराओ ना। खातर जमा रखो, तसल्ली रखो, कोई तकलीफ़ नहीं होगी। हमारी शहज़ादी की शादी है, कपड़े सी कर चले आना, जितना मांगोगी इनाम मिलेगा। लो देखो, वो सामने हमारे बादशाह का महल है। अब वो उसे तसल्ली दे रहे हैं। वो सैयदानी भी चूँकि बहुत घबराई हुई थी, इसलिए उन्होंने तसल्ली दी कि आप परेशान ना हो, हमारी शहज़ादी की शादी है, तो चूँकि हमने सुना है कि आप बहुत अच्छे कपड़े सीती हैं और बादशाहों के घरों में ख़वातीन जो हैं उनके जो शहज़ादियाँ हैं उनके भी आप कपड़े सीती हो, तो इसलिए हमें शोहरत सुनने की वजह से हमने आपको यहाँ बुलाया है कि आप हमारी शहज़ादी की शादी में उसकी शादी के कपड़े सीना, और जितनी रकम मांगोगी, जितना इनाम कहोगी, वो हम आपको इनाम के तौर पर देंगे। और वो देखो सामने बादशाह का महल नज़र आ रहा है। बड़ी मुश्किल से डरते डरते आंखें फाड़ कर देखा तो वाकई पालकी एक आलीशान दरवाज़े पर रुकी थी। आलीशान, शानदार पालकी सवारी। रोशनी ऐसी थी कि दिन मालूम होता था, इतनी ज़्यादा रोशनी थी कि ऐसे लगता था कि जैसे दिन चढ़ा हुआ है। सुई गिर पड़े तो उठा लो, यानी कि इतनी ज़्यादा रोशनी थी कि अगर सुई भी गिर पड़े तो उसको उठाने में कोई मुश्किल नहीं होगी। और मज़ा ये कि सूरज था न चाँद, ना फानूस कहीं नज़र आते थे, ना लालटेन, यानी कि ना सूरज था, ना चाँद निकला हुआ था, और ना कोई फानूस, ये रोशनी के लिए जो इस्तेमाल होती हैं चीज़ें, उनके नाम है लालटेन। ना फानूस था और ना लालटेन थी। चौबदार, चौकीदार, बारीदार और पहरेदार मर्द हैं, इधर के उधर दौड़ रहे थे। आसमान पर से अजब अजब तरह के बाजों की आवाज़ें आ रही थी। इनके बाजे बजने की, सुर की और मुख्तलिफ जो म्यूज़िक का चीज़ें थी, उनकी अजीब अजीब तरह की आवाज़ें आ रही थी। ये तमाशा देखकर मैं सारी मुसीबत भूल गई। मैं हैरान थी कि ये किस बादशाह का महल है। ये गहमा गहमी रौनक तो हमारे बादशाह के यहाँ भी नहीं होती। किस्से कहानियों में जैसी परियों का जिक्र सुना है, ऐसी एक परी, शानों पर बाल बिखरे, शानों पर कंधों पर बाल बिखरे हुए, बाजुओं पर उसके बाजुओं पर पर लगे हुए थे। जैसे परियों की एक शक्ल हमारे जहन में होती है, ऐसे ही उसके कंधों पर लगे हुए थे। मेरे पास आई और महीन आवाज़ में बोली, महीन बारीक सी आवाज़ में, सैयदानी भी बड़ी राह दिखाई, बड़ा इंतज़ार करवाया। हमारे बादशाह और बादशाह बेगम कब से तुम्हारा इंतज़ार कर रही हैं। आओ चलो, मैं तुमको महल के अंदर ले चलूँ। अब वो उसकी रहनुमाई करती है कि आओ मैं आपको महल के अंदर ले चलती हूँ। मैं पालकी से सवारी से उतरी और चादर को अच्छी तरह से ओढ़ इस परी के साथ साथ चली। क्या कहूँ, अंदर क्या बहार थी। जो मंज़र वो अंदर जाके देखती है, वो सारा मंज़र आगे, सैयदानी भी जो अंदर मंज़र देखती हैं, वो सारा मंज़र आगे आप इस पैराग्राफ में देखेंगे। हज़ारों परियां, गोरे गोरे रंग, उनके बहुत ज़्यादा तादाद में परियां थीं और गोरे गोरे रंग उनके थे। बूटा सा कद, छोटे से कद की थी, ज़रक बरक कपड़े, चमकीले कपड़े पहने, हंसती, चुगली करती, मजाक करती, अहली गहली फिर रही थी। अहली गहली नाजो अंदाज में फिर रही थी। चमन ऐसा कि ना देखा ना सुना। चमन बाग, जो वहाँ पर बाग था वो इस तरह का तो कभी आज तक ना देखा था, ना इस तरह के बाग के बारे में कभी सुना था। हर दरख्त का तना चांदी का, सोने की शाहें, ज़मुर्द के पत्ते, ये ज़मुर्द पत्थर का नाम है, कीमती पत्थर का नाम है। ज़मुर्द के पत्ते फलों की जगह कहीं लाल लटक रहे थे, लाल हीरे जवाहरात, कहीं नीलम, ये भी कीमती पत्थर हैं, कहीं पुखराज, ये मुख्तलिफ़ रंगों के पत्थर होते हैं और बहुत खूबसूरत होते हैं। अब वो ये हैरान हो रही थी कि हर दरख्त, जब दरख्त की तरफ देखा तो हर दरख्त का तना जो था वो चांदी का था और शाहें सोने की थी,
ज़ुमरुद के पत्ते थे। फलों की जगह कहीं लाल लटक रहे थे, कहीं नीलम और कहीं पुखराज। ये पत्थरों के नाम हैं। फूलों पर ये आलम था जैसे हीरे चमक रहे हों। कलियां थीं कि सुराहीदार मोती, खुशबू से दिमाग महका जाता था। अब वो इस तरह से फूल जो थे वो हीरे की तरह चमकदार थे, और जो कलियां लगी हुई थीं वो जिस तरह से सुराहीदार लंबे मोती होते हैं ऐसे कलियां नज़र आ रही थी। और खुशबू इतनी ज़्यादा थी कि ऐसे लगता था कि दिमाग महक उठा है। हौज़ों का पानी अल्लाह अल्लाह चांदी के वर्क बिखरे हुए मालूम होते थे। फवारों में से मोतियों की बौछार हो रही थी। अब हौज़ का पानी जो है वो ऐसे ठहरा हुआ और इस तरह से खूबसूरत चमकदार महसूस हो रहा था, जैसे ये खानों पे लगाने वाले मुख्तलिफ़ स्वीडिश जो होती हैं उसके ऊपर हम चांदी के वर्क लगाते हैं, तो वो चमकता हुआ जो वर्क होता है बड़ा खूबसूरत लगता है। तो वो पानी को उससे तशबीह दे रही हैं कि ऐसा पानी था कि जैसे चांदी के वर्क जो थे वो पानी के ऊपर बिखेर दिए हों, यानी चमकदार पानी था। फव्वारों में से मोतियों की बौछार हो रही थी, यानी कि फव्वारों में से जो पानी निकल रहा था छन छन कर, वो पानी के जब कतरे गिरते थे तो ऐसे लगता था कि जैसे कोई मोती जो है वो उनको फेंक रहा हो, उनको बुछार कर रहा हो। चलते चलते एक बारादरी में पहुँचे। बारादरी ऐसा बरामदा या ऐसी जगह जहाँ पर 12 दरवाजे हों, बारादरी कहलाता है। दर दरवाजे को कहते हैं और 12 बारे। बारादरी की सजावट क्या बयान करूँ। अब बारादरी की वो सजावट जो है वो बयान करने जा रही हैं। कले के दरबार भी देखे हैं मगर उस जैसा समा आज तक नज़र से नहीं गुज़रा। सैकड़ों सुर्ख, सब्ज़, नीली, जर्द, उदी, सफ़ेद कुर्सियाँ बिछी हुई हैं। वहाँ पर जो उन्होंने देखा तो ये इतने मुख्तलिफ रंग बिरंगी मुख्तलिफ रंगों की कुर्सियाँ वहाँ पर पड़ी हुई थी, रंग बिरंग के बलोर की तरह। बलोर ऐसी शीशे की तरह, ऐसा शीशा होता है जिसके आर पर नज़र आता है, तो वो रंग बिरंग के बलोर, यानी कि वो इतने चमकदार थे कि उसके आर पार दिखाई दे रहा था या किसी और चीज़ की, ऐसी शफाफ कि आर पार निगाह गुजर जाती थी। ऐसी शफाफ थी यानी कि इतनी साफ़ थी कि उसके इर्द आर पार देखा जा सकता था, यानी कि आर पार नज़र पड़ती थी। और उस पर हसीन हसीन परीज़ाद जगमगाते लिबास पहने बड़े ठुस्से से बैठे थे, ठुस्से से शान से बैठे थे। परीज़ाद ये परियों के बेटे। बीच में एक नमगीरे के नीचे, नमगीरा कहते हैं साइबान को, नीचे एक बड़े याकूत के तख्त पर जिसमें हीरे और पन्ने की पिचीकारी का काम था। पन्ने सुनहरी और पिचीकारी ये नक्शो निगार, यानी कि चमकदार नक्शो निगार उस याकूत के तख्त पर बने हुए थे। बादशाह और बादशाह बेगम अजीब शान से बैठे थे। बादशाह बेगम के पहलू में साथ में एक लड़की, कोई 14-15 बरस की, चेहरा जैसे 14वीं रात का चाँद। अब वो इतनी खूबसूरत थी कि वो उनको 14वीं का चाँद जिस तरह से खूबसूरत होता है उससे तशबीह दे रही हैं। जुल्फ़े खुली हुई, यानी कि बाल उसके खुले हुए थे, कई रंग के पर, और ऐसे चमकदार कि आँख नहीं ठहरती थी। अब उनके जो पर कंधों पे लगे हुए थे वो इतने खूबसूरत और चमकदार थे कि उस पर एक नज़र डाले तो नज़र जो है वो उस पर ठहरती रही थी, बल्कि वापस लौट जाती थी। सर पर नीम ताज रखे बैठी थी, इनके छोटा सा ताज जो था वो सर पर रखा हुआ था। और तीनों की पोशाकें लिबास ए रंग की हों तो बताऊं। घड़ी में 4 रंग बदलती थी। घड़ी में यानी कि बार बार एक रंग की तो वो नज़र ही नहीं आती थी, यानी कि कभी उसका रंग कोई होता था और कभी उसका रंग किसी और तरह का हो जाता था। मैं आगे तो बढ़ रही थी मगर हाथ पांव कांप रहे थे, डर से नहीं हैरानी से कि या अल्लाह ये कौन लोग हैं, मैं जाग रही हूँ या ख्वाब में। ये परस्तान की सैर है, और अगर जागते में कोई परी या देव मुझे यहाँ उड़ा लाया है तो देखिए घर उल्टा जाना भी होता है या नहीं। अब वो अपनी सोचों में ही सैयदानी भी
سوچ رہی تھی کہ پتہ نہیں میں کون سی جگہ پہ آ گئی ہوں، یہ کون سے لوگ ہیں، اب میں خواب دیکھ رہی ہوں یا یہ حقیقت میں مجھے نظر آ رہا ہے، مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی۔ اور اگر واقعی مجھے کوئی پری یا دیو اٹھا کر لے گیا ہے تو کیا میں واپس گھر پہنچوں گی؟ انہی سوچوں میں وہ تہت کے قریب پہنچ گئی۔ بادشاہ میری گھبراہٹ دیکھ کر مسکرائے اور بادشاہ بیگم نے مجھ سے کہا، آؤ سیدانی بھی آؤ، مزاج تو اچھا ہے، میں نے سنا ہے کہ راستے میں تم بہت ڈری۔ اب وہ ان کی سیدانی بی کی کیفیت کو دیکھ کر کہ وہ گھبرائی ہوئی ہیں، بادشاہ اور ان کی بیگم مسکرائیں اور انہیں کہا کہ مجھے لگتا ہے کہ آپ راستے میں بہت ڈر گئی تھیں۔ میں بولی، حضور کو دعا دیتی ہوں، اور حضور ڈرنا کیسا، وہ تو اللہ تعالیٰ نے مدد کی، نہیں تو جان نکلنے میں کسر ہی کیا رہی تھی۔ یعنی کہ کوئی کمی نہیں رہی تھی، کسر ہے نا، کوئی کمی نہیں رہی تھی کہ میری جان نکل جاتی، صدقے مولا کے نام پر، یعنی کہ اللہ تعالیٰ کے نام پر صدقے واری جاؤں۔ بادشاہ اور سارے درباری سرو قد کھڑے ہو گئے، سرو قد لمبے قد والے سیدھے کھڑے ہو گئے، اور بادشاہ فرمانے لگے، سیدانی بینی تم جانتے ہو ہمارے ہاں اس نام کی کتنی عزت ہے۔ میں نے دل میں خدا کا شکر ادا کیا، اور جو کچھ بھی ہو یہ لوگ ہیں مسلمان، اب کسی بات کا ڈر نہیں۔ اب وہ دل میں خوش ہوئی کہ شکر ہے کہ یہ لوگ مسلمان ہیں، اور اب مجھے کس بات کا ڈر نہیں ہے۔ بادشاہ بیگم ہم کو گنہگار نہ کرو، ایک کرسی کی طرف اشارہ کر کے بولی، بیٹھ جاؤ، ہاں تم ڈری کیوں تھی؟ اب انہوں نے کہا کہ ہم آپ کی بہت عزت کرتے ہیں، آپ کے لیے کرسی پیش کی ہے، اس پر بیٹھ جائیں، اور اب بتائیں کہ آپ کیوں ڈر گئی تھی راستے میں؟ میں نے کہا، سرکار ڈرنے کی بات کیوں نہ تھی، ایک اکیلی، یعنی کہ ایک تو میں اکیلی تھی، دوسرے سنسان جنگل، ویران جنگل تھا، پھر جو میرے ساتھ تھا اس کی صورت ایسی ڈراؤنی تھی کہ میرے اوسان جاتے رہے، کہ جو میرے ساتھ جو آ رہا تھا وہ اتنا خوفناک اس کی شکل تھی کہ میری جو حواس تھے وہ اڑ گئے۔ یہ سن کر شہزادی خوب ہنسی اور بولی، اماں بیگم، بکر گدھا موا بڑا شریر ہے۔ بکر گدھا ایسی شکل کہ جس کی جو بکرے اور گدھے سے ملتی ہو۔ انہوں نے کہا بہت شرارتی ہے، اس نے کہیں اپنی شکل دکھا دی ہوگی، یعنی کہ اصل شکل میں وہ سامنے آ گیا ہوگا۔ اب میرے پیٹ میں پھر خول اٹھنے لگے کہ میں پھر پریشان ہو گئی کہ کہیں یہ ساری صورتیں بھی نقلی نہ ہوں، اور بولا کر چاروں طرف دیکھنے لگی، بولا کر حیران ہو کر۔ بادشاہ بیگم سمجھ گئیں کہ شہزادی کی باتوں سے سیدانی کے دل میں ہماری صورتوں کی طرف سے کچھ شبہ ہو گیا، شک ہو گیا۔ وہ مسکرا کر بولی، سیدانی بھی ڈرو نہیں، سیدانی بھی ڈرو نہیں، ہماری سب کی شکلیں اصلی ہیں، بلکہ پری زادوں کی ساری ایسی ہی خوبصورت شکلیں ہیں جیسی تم دیکھ رہی ہو۔ میری لڑکی سہیل پری نے جس کا ذکر کیا وہ جن ہے، اور جن البتہ وضع کی شکلوں کے ہوتے ہیں، وضع کی طرح کی شکلوں کے ہوتے ہیں۔ خاطر جمع رکھو، تسلی رکھو، تمہارے سامنے کوئی جن یا دیو پری بری صورت بنا کر نہیں آئے گا۔ وہ ان کو تسلی دے رہی تھی۔ اتنے میں کھانوں کے خوان اترنے لگے، دسترخوان اترنے لگے۔ خاصا چنا گیا، خاص کھانے رکھے گئے۔ کھانا کیا تھا؟ اللہ کی قدرت کا کرشمہ، ایک بالشت کے ایک انچ کا جو فاصلہ ہوتا ہے، پودے پھلوں سے لدے ہوئے سامنے تھے۔ خوشبو کی لپٹیں آ رہی تھیں، کہ اس قدر زیادہ خوشبو آ رہی تھی کہ ہر طرف وہ پھیل رہی تھی، مگر میں کھاتی کیا؟ نہ کسی قسم کی روٹی تھی، نہ سالن، نہ پلاؤ تھا، نہ زردہ۔ ہکا بکا ایک کا منہ دیکھ رہی تھی، ہکا بکا حیران ہو کر کہ بادشاہ بیگم مسکرا کر بولی، سیدانی بھی دیکھتی کیا ہو، کھاتی کیوں نہیں؟ یہ پرستان کا کھانا ہے، تو مہمان ہو، ہاتھ بڑھاؤ تو اور بھی کھائیں۔ یعنی کہ یہ سب ہمارے یہاں روایت ہے کہ پہلے مہمان کھانا اپنے پلیٹ میں ڈالتا ہے اور پھر سارے کھانا شروع کرتے ہیں۔ تو اسی نقطہ نظر سے انہوں نے کہا کہ آپ مہمان ہو، آپ پہلے کھانا شروع کرو، پھر ہم کھائیں گے۔ میں نے کہا، سرکار کوئی کھانے کی چیز ہو تو کھاؤں، یہ نگوڑے نکمے۔ درخت ہیں اور اب ان میں جو پھل پھول لگے ہیں وہ بھی اللہ مارے سچ مجھ کے نہیں دکھائی دیتے۔ شہزادی اللہ نے میرے اس کہنے پر ایک فرمائشی کہکا لگایا
یعنی کہ شہزادی جو تھی وہ حیران ہو الرٹ کا مطلب ہوتا ہے شوق، کہ شہزادی جو بڑی شوق تھی اس نے میرے کہنے پر ایک فرمائشی کہا، یعنی کہ میرے کہنے پر، میری فرمائش کرنے پر اونچی آواز میں ہنسی اور کہنے لگی، سیدانی بھی جیسا سنا تھا آدم زاد بڑا بھولا ہوتا ہے، آدم زاد انسان بھولا ہوتا ہے، معصوم ہوتا ہے، تمہیں ویسا ہی پایا، تم بسم اللہ کر کے کوئی پھل تو توڑو اور کھاؤ، تو جس کھانے کا دل میں خیال کرو گی وہی مزہ آئے گا۔ بیگم یقین مانو ایک زرد جو پھل توڑ کر میں نے منہ میں رکھا، اب سیدانی بھی کہتی ہیں کہ ایک زرد رنگ کا، پیلے رنگ کا پھل تھا، میں نے جو اس کو توڑ کر منہ میں رکھا، کیا کم دلی میں تم کسی نے ایسے ذائقے کا بونٹ پلاؤ نہ کھایا ہوگا۔ اب وہ بونٹ پلاؤ جو سبز چنوں کا پلاؤ چھوڑ کے آئی تھیں وہی ان کے ذہن میں آیا اور انہوں نے انہی کا ذائقہ منہ میں محسوس کیا۔ میر صاحب کی بیوی بونٹ پلاؤ جو گھر میں چھوڑ کر گئی تھی وہی پہلے یاد آیا، بڑی لڑکی کے قلعے میں تو آپ بہت جایا کرتی ہیں، کیا وہاں بھی کبھی ایسے مزے کا پلاؤ نہیں کھایا؟ اب اس کو سوال کر رہی ہے کہ آپ وہاں جاتی رہی ہیں قلعے میں، تو کیا ایسا کھانا وہاں بھی نہیں کھایا تھا؟ اسٹوڈنٹس، آج کا ہمارا اتنا ہی سبق ہے، اس کے الفاظ بنی کافی زیادہ ہیں، ان کو نوٹ بک پہ نوٹ بھی کرنا ہے آپ نے اور اچھی طرح سے ان کو یاد بھی کرنا ہے۔ اوکے اسٹوڈنٹ، اللہ حافظ۔